अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं आमिल नासिर बख्तियार ग्लोबल अमलियात की तरफ से आज आप दोस्तों के खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन किराम, ये नक्श जो आप लोगों को, ये हिसार जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है, ये निहायत ही ताकतवर और ज़बरदस्त हिसार है। ये नक्श ज़कात कबीर अकबर का नक्श होता है। ये बामोकिल और बाआवान नक्श होता है। अगर ये नक्श बामोकिल और बाआवान ना हो तो इस नक्श का लिखने का कोई फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि वो काम नहीं देता। ये नक्श ख़ास कर उन बहन भाइयों के लिए जो अमलियात का शौक़ रखता हो, जो अमलियात के शौकीन हो, जिनका अमलियात से बहुत ज़्यादा लगाव हो, ऐसे बहन भाइयों के लिए ये नक्श बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। नाज़रीन किराम, अमलियात में अगर आपका हिसार मजबूत न हो, आपका हिसार न हो, तो आप लोग अमलियात कभी भी मत कीजिएगा, क्योंकि वो अमलियात ख़तरे से खाली नहीं होता। अमलियात में जिन्नात भी अटैक कर सकते हैं, जिन्नात भी हमला कर सकते हैं, शयातीन भी हमला कर सकते हैं, हमजात भी हमला कर सकते हैं, मौकिलिन भी हमला कर सकते हैं। अगर आपका हिसार ना हो, आपका सिक्योरिटी ना हो, तो वो काम नहीं रहता, काम नहीं होता। कोशिश ज़रूर कीजिएगा आप लोगों ने कि आप लोग जहाँ भी रहते हो, जिस तरह के आप लोग अमलियात करते हो, आप लोगों का हिसार होना लाजमी है। बग़ैर हिसार के आप लोगों ने अमलियात कभी नहीं करने, क्योंकि जब आप बग़ैर हिसार के, बग़ैर सिक्योरिटी के आप अमलियात करोगे तो आप लोगों, आपके घर वालों को भी ख़तरा होता है अटैक और हमले का, आपके बच्चों पर भी हमला होता है। बहुत से ऐसे आमिलीन हज़रात, बहुत से ऐसे बहन भाई मुझसे रब्ता करते रहते हैं कि वो कहते हैं कि हमने सूरत मुज़म्मिल, सूरत यासीन, सूरत इखलास या और ऐसे अस्माउल हुस्ना कि हम लोगों ने ज़कात अदा की, हमने उनकी छिल्ला कशियाँ की, उसके बाद हम पे रुज्जतें आईं, उसके बाद हमारे घर वालों को नुकसान मिला, उसके बाद हमें नुकसान मिला। और ऐसे बहुत से बहन भाई जो अमलियात करते थे वो तरह तरह की बीमारियों में मुब्तला हो गए, जिन्नात, शयातीन या हमजात या मोकिलिन की वजह से। उसका वजह ये होता है कि वो अमलियात बग़ैर हिसार के करते हैं, वो अमलियात बग़ैर तरीके के करते हैं, उनको अमलियात का कोई रहनुमाई नहीं होता। इसलिए जब वो इस मैदान में आते हैं, बजाय नफ़ा के उन्हें नुकसान ही मिलता है। रुज्जत क्या होती है? रुज्जत के लिए इंशाल्लाह मैं अलग एक वीडियो बनाने वाला हूँ। इंशाल्लाह दूसरे तीसरे दिन मैं उसकी वीडियो बना के अपलोड कर दूँगा कि रुज्जत कैसी होती है, रुज्जत क्या होती है और रुज्जत कैसी ख़त्म होती है। रुज्जत, अगर किसी कोई आमिल रुज्जत का शिकार हो, उस पर रुज्जत हुआ हो, तो वो इस हिसार को इस्तेमाल कर सकता है। इस हिसार के इस्तेमाल के बाद रुज्जत हमेशा के लिए और मुकम्मल ख़त्म हो जाता है। चाहे वो रुज्जत जिन्नात की हो, चाहे वो रुज्जत हमजात की हो या मोकिलीन की हो, वो रुज्जत ख़त्म हो जाती है। इन नकूश के इस्तेमाल के बाद, इन नकूश के लिखने के बाद आप लोग जब अमलियात का कोई सिलसिला चलाते हो या अमलियात करते हो या चिल्ला कशी करते हो या अपने घरों में बैठ के लोगों का खिदमत करना चाहते हो तावीज़ात अमलियात की सूरत में, तो आप लोग बिल्कुल आसानी से कर सकते हो। अगर आपके इलाके में कोई ऐसा बंदा है जो ज़कात कबीर अकबर जिसने अदा की हो, जो बामुकिल और बाआवान आमिल हो, आप लोग कोशिश कीजिएगा कि उनसे ये नक्श असल लिख के फिर आप लोग उसके बाद अमलियात लिखना, तावीज़ लिखना शुरू कर दें, वरना तो नहीं। दूसरी बात ये होता है कि इस तरह के हिसार के बाद अगर आप लोग अमलियात करोगे तो शायद ही अमलियात में कोई फ़ायदा हो, क्योंकि जब तक आपका सिक्योरिटी, जब आपका हिसार ना हो, आप लोग अमलियात अगर करोगे तो उसमें फ़ायदा भी नहीं होता और ख़तरा ज़्यादा होता है। बाज़ औक़ात अगर आप आमिल हो, आप काम करते हो और जब कोई मरीज़ आपके पास आता है, उस पर जिन्नात का असरात हो, चाहे वो काला जादू के हो, चाहे वो जिन्नात के दौरे के हों, और जिन्नात में भी तरह तरह के जिन्नात या शयातीन आते हैं, बहुत ज़्यादा शरीर और ताकतवर जिन्नात आते हैं। जब वो जिन्नात आपके पास आते हैं एक मरीज़ के साथ, तो उसको कैसा पता लगना चाहिए कि आप आमिल हो और आपका हिसार है?
جب بھی کوئی جنات شیاطین آپ کے پاس آتے ہیں کوئی مریض کے ساتھ، سب سے پہلے وہ یہ دیکھتے ہیں کہ اس مریض، ایک جو عامل بیٹھا ہے، اس کی سرپرستی کہاں سے ہو رہی ہے، یہ کتنا پاورفل ہے، اور یہ اس کا حصار ہے کہ نہیں ہے۔ اگر آپ کے پاس حصار نہ ہو، آپ کا عمل مضبوط نہ ہو، آپ کا بیک کمزور ہو یا نہ ہونے کے برابر ہو، تو وہ اسی ٹائم آپ پہ حملہ ور ہو جاتا ہے یا آپ کے بچوں پہ حملہ ور ہو جاتا ہے۔ اور ایک بات میں آپ لوگوں کو بتاؤں کہ جنات یا شیاطین آپ کے لیے، ان کے دل میں آپ کے لیے کوئی رحم نہیں ہوتا، اور آپ پہ کبھی رحم نہیں کرتے۔ وہ عدو مبین ہے، جس طرح یاسین شریف میں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے کہ وہ تمہارے عدو مبین ہے، سخت ترین دشمن ہے، وہ کسی بھی ٹائم آپ پہ حملہ ور ہو سکتے ہیں۔ تو اگر آپ لوگوں کو عملیات کرنی ہے یا عملیات کا آپ لوگ شوق رکھتے ہو، تو میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ سب سے پہلے آپ لوگ عملیات کو سیکھیں، عملیات کا حصار لیں، اس کے زکوٰۃ اور طریقہ کار کو کمپلیٹلی سیکھیں، اس کے بعد آپ بیٹھ کے کام کریں، جس سے لوگوں کو بھی فائدہ ہو اور آپ کو بھی فائدہ ہو۔ ایسے کام کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی جس سے لوگوں کو بھی نقصان ہو اور آپ کو بھی نقصان ہو، اور جنات آپ پہ کبھی رحم نہیں کریں گے۔ اس نقش کو، اس حصار کو آپ لوگ کالا جادو کے توڑ کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہو۔ اگر آپ پہ کالا جادو ہو، طرح طرح کی بندشیں ہو، بندش رشتہ ہو، بندش کاروبار ہو، اس کے لیے بھی آپ لوگ اس نقوش کو استعمال کر سکتے ہو۔ گھر کے حفاظت کے لیے، کاروبار، مکان، فیکٹری کی حفاظت کے لیے آپ لوگ اس نقوش کو لکھ سکتے ہو۔ بہت ہی زبردست اور طاقتور نقوش ہے۔ اپنے کاروبار، اپنے گھر کو سیکیور کرنے کے لیے، اپنے گھر کی سیکیورٹی کے لیے، اپنے گھر کو حصار کرنے کے لیے یہ بہت زبردست اور طاقتور نقش ہے۔ کسی بھی ٹائم اس نقش کو منگوا کے، اس نقش کو حاصل کر کے، اس نقش کے پیچھے اپنا نام، اپنے گھر والوں کا نام لکھ کے بحفاظت رکھ سکتے ہو۔ انشاءاللہ تعالی مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کا حفاظت ہوتا رہے گا۔ ناظرین کرام، اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیوز پسند آ گئے ہوں تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام اور فیس بک، جو بھی آپ لوگوں کے گروپس ہے اس میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ یہ بہت ہی زبردست اور لاجواب نقوش ہے، خاص کر ان مصیبت زدہ بہن بھائیوں کے لیے۔ آج کل جادو تعویذات کے مصیبت بہت زیادہ ہو گئے ہیں، اگر وہ ان نقوش سے استفادہ حاصل کرے تو اس کار خیر میں ہمارا اور آپ کا برابر کا حصہ ہوگا۔ ناظرین کرام، یہ نقش آپ لوگوں کے لکھنے کے لیے نہیں ہوتا۔ اگر آپ لوگوں کو ان نقوش کے لکھنے کی ضرورت ہو تو آپ لوگ کسی بھی ٹائم مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ یہ نقش باموکل اور باعوان آپ لوگوں کو مل جائے گی، جس سے آپ لوگوں کی حفاظت یا آپ لوگوں کی کالا جادو کا توڑ آدھے گھنٹے کے اندر شرطین ہو جائے گا، شرطین اور گارنٹیڈ ہو جائے گا۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ نقش اور یہ حصار پسند آ گیا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو یہ نقش یا یہ حصار پسند آ گیا تو آپ لوگ ضرور اسے شیئر کیجیے گا۔ اپنے لیے بھی دعا کرتے رہیے گا، میرے لیے بھی دعا کرتے رہیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔